बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो मान में रखा हुआ हो। इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तो पार्लियामेंट में इस वक्त सदर पाकिस्तान के लिए वोटिंग जारी है जी। जहाँ आसिफ अली जरदारी साहब हैं, वहाँ महमूद अचकज़ई साहब हैं अपोजिशन के रहनुमा, और इस वक्त वोटिंग है। चारों सूबाई असम्बलियों में हो रही है, सेनेट के अंदर हो रही है, वो अपनी जगह पर। लेकिन मेरे पास इससे ज़रा कुछ अहम और दीगर कुछ गुफ्तगू है। हाँ, हर वोट पर जिस तरह इमरान खान जिंदाबाद का नारा लग रहा है, कौन बचाएगा पाकिस्तान का जो नारा लग रहा है ना, वो चाह के बिना साइलेंट मोड पर मीडिया नहीं कर पा रहा, नाम आ रहा है जी। और मेरा ख्याल है कि जीतने वालों की या आसिफ अली जरदारी साहब के नारों के हवाले से तो खैर कोई आवाज़ ही नहीं आ रही। जिस तरह आज के दिन को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने हक में एज अ शो कामयाब बनाती हुई नज़र आ रही है, और ये वाज़े तौर पर सब चीज़ें सामने नज़र आ रही है। बहर आसिफ अली जरदारी साहब और महमूद खान अचकज़ई साहब इस वक्त मद्दे मुकाबिल है। कुछ दीगर अहम चीज़ें जी जो इस वक्त ज़रूरत है, मेरे लिए ये मैटर नहीं करता कि सदर कौन बन रहा है, मुझे बस इतना मैटर करता है ये ज़्यादती है। इलेक्टोरल कॉलेज मुकम्मल हुए बगैर ये सदारती इलेक्शन, मुझे ऐसा लगता है बीइंग अ सहाफ़ी और एक छोटा सा जी हाँ तजस्सुस रखने वाला पाकिस्तानी शहरी, मुझे लगता है कि जब घर के अफराद ही मुकम्मल नहीं तो वोटिंग किस बात की। बहरहाल ज़्यादती दर ज़्यादती है, और डेफिनेटली अदालतों के मुंह इस सिलसिले में खुले ही रहेंगे। जनाब, अभी काबीना वजूद में नहीं आई, और ना ही IMF का पैकेज अभी तक इंट्रोड्यूस हुआ है। लेकिन जो कुछ अवाम के साथ अभी से आगाज़ हो गया और जो मुस्तकबिल में होने जा रहा है, उसका ट्रेलर बहुत ख़तरनाक है। शायद गाड़ियाँ एक गरीब की ज़रूरत नहीं है, लेकिन एक मिडिल क्लास की ज़रूरत है। उसने सारी ज़िंदगी अगर मेहनत की हो और उसके बाद एक कदर छोटी गाड़ी रखना चाहता हो कि चलो बुढ़ापे में ही सही थोड़ा जान को सुकून मिल जाए, तो मेरा नहीं ख्याल कि ये उसकी लग्जरीज़ के अंदर काउंट होगा जी। और जनाब, काबीना बने बगैर जी पाकिस्तान में तैयार की कर जाने वाली जो गाड़ियाँ हैं ना, यानी 40 लाख रुपए तक हो या 1400 सीसी तक हो, उसकी तैयारी में ना 25% सेल्स टैक्स लगा दिया गया है। ये मेरे ख्याल है जो छोटी छोटी वैगनार भी है ना, वो भी मेरे ख्याल है 40 लाख की हो गई। उन्होंने कहा उस पर 25% सेल्स टैक्स ऐड कर दिया गया। इंपोर्ट में तो समझ आती थी सर, ये टैक्स वैक्स लगते थे, लेकिन लोकल गाड़ियों की मैन्युफैक्चरिंग होती इस वजह से कि इसमें टैक्स थोड़ा कम होता है। लेकिन यहाँ 25% टैक्स लगा दिया और कहा जा रहा है कि सिर्फ टैक्स की इस मद में, सिर्फ इस वाली शेक में 4.5 अरब रुपए सालाना इन्होंने रेवेन्यू कमाना है। यानी टारगेट सिर्फ, यानी मिडिल क्लास के लिए आप ये समझ लें कि गाड़ी लग्जरी है। बल्कि मैं तो कह रहा हूँ कि हर एक की ज़रूरत तो है ना एक अदद गाड़ी, छोटी सी क्यों ना हो। लेकिन जिस तरीके से ये टैक्स से पता चल रहा है कि आगे जाके इन्होंने करना क्या है। आज की हेडलाइन भी ये है अखबार की कि अशराफिया को बहुत तकलीफ होने वाली है। इनकी नज़र में अशराफिया कौन है? वो अशराफिया जिनकी आटे के थैले और राशन के थैलों पर जिनकी तस्वीर होती है, या मिडिल क्लास अवाम? डेफिनेटली इनकी नज़र में मिडिल क्लास अवाम ही है। अच्छा, आगे साबिक निगरान वज़ीर आज़म थे अनवारुल हक काकड़ साहब ना, अच्छा जी, जिनसे मुतलिक बड़ी बड़ी ख़बरें हैं कि वो किस किस के उम्मीदवार होंगे, सेनेटर बनेंगे, उनसे मुतलिक इंकशाफ हुआ जी, और बाकायदा ऑफिशियल इंकशाफ हुआ है कि अनवारुल हक काकड़ साहब ना सरकारी वाजबात के नादहिंदा, यानी कौमी ख़जाने के चोर हैं जी। जी हाँ, उन्होंने पैसे जमा कराने हैं, वाजबात के नादहिंदा पाए गए हैं। और आपको याद होगा पंजाब हाउस के वाजबात थे, परवेज़ रशीद साहब जो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जी, उनके वाजबात थे, और उस वजह से वो सेनेटर का इलेक्शन नहीं लड़ सके थे। हालांकि उस दिन वाजबात जमा भी कराने लगे थे, लेकिन उनको ये मौका भी नहीं दिया गया था। तो अनवारुल हक काकड़ साहब तो डायरेक्ट इस वाजबात के होते हुए वज़ीर आज़म बना दिए गए। इसका मतलब है जब दारोगा जानने वाला हो ना अपना, तो फिर आप शहर में जो मर्जी कर लें, फिर आपकी हर बुराई बुराई नहीं रहती, वो हुस्न नज़र बन जाता है। तो यही अनवारुल हक काकड़ साहब का हुआ कि इतने बड़े नादहिंदा होने के बावजूद, जाहिर सेनेटर नहीं, सेनेट का इलेक्शन ना लड़ सकता हो, कागजात नामजदगी ना उसके कबूल होते हों, वहाँ एक शख्स वज़ीर आज़म पाकिस्तान बन जाए और काले और सफ़ेद का मालिक बन जाए, तो इसका मतलब है कुछ ना कुछ तो उसके अंदर खूबी है, या उसके रिश्तों में कुछ ऐसी खूबी है जिसकी बिना पर सारी चीज़ें इग्नोर कर दी जाती है। तो 5 साल तक मिनिस्टर इनकलेव में रहे हैं जी अनवारुल हक काकड़ साहब, और 5 साल का किराया 60 लाख रुपए बनता है, क्योंकि मिनिस्टर इनकलेव मिलता नहीं है ना सेनेटर्स को, उनको किराया दे के उधर रहना पड़ता है। तो 60 लाख वाजिबुल अदा है,
اور اس کے باوجود ان کو پرائم منسٹر آف پاکستان کی کلیئرنس ملی ہے جی. اور اب پہلا نوٹس وزارت ہاؤسنگ کے ذریعے سپرد آتا تو انہوں نے ان کو جاری بھی کر دیا کہ واجبات ادا کریں. مزے کی بات اس وقت بھی جب یہ ہوا تو تب بھی وہ منسٹر انکلیو میں کس حیثیت سے کوئی بندہ نہیں جانتا, اور ایک دوسرے بغلے میں منسٹر انکلیو کے موجود ہیں. تو سر یہ ہوا ہے, میں نے کہا میں آپ کو ساتھ ساتھ یہ سب چیزیں بتاؤں, میرے لیے یہ زیادہ اہم ہے. یہ چیزیں کا مجھے اور آپ تک پہنچنا بتانا بہت زیادہ ضروری ہے. عمران ریاض خان ATC عدالت میں پیش ہوئے تھے, اور ظاہری بات ہے ان کے اوپر مقدمہ وہ تھا زمان پارک کے باہر. مارچ کے مہینے میں جب عمران خان صاحب کو پہلی گرفتار کرنے کے لیے پہنچے تھے نا, کریک ڈاؤن ہوا تھا, تو اس وقت عمران ریاض خان ادھر موجود تھے اپنی رپورٹنگ کے سلسلے میں, پروگرام کے سلسلے میں. تو اس پر عمران ریاض خان کے اوپر مقدمہ تھا جی. ATC کی عدالت نے ان کی ضمانت منظور کر لی ہے, پروون ہو گیا, ادارے سے بھی پروون ہو گیا تھا. تو اب اگر کسی اور مقدمے میں ان کو گرفتار نہیں کرنا تو آج ان کی ضمانت ہو گئی ہے, اور ضمانت کے بعد اب وہی وہ دھماکہ کریں گے جو میں نے آپ کو خبر دی بھی ہے, باقاعدہ طور پر سیاست کے آغاز کے حوالے سے. اور پھر جو بھی گفتگو کریں گے پھر ان کی وہ عوامی ہوگی, یعنی ہر چیز کی. پھر جب جیل جائیں گے تو ان کے کندھوں پر جو تمغے ہیں نا وہ مزید بڑھیں گے, کیونکہ پاکستان کی سیاست میں جو جتنی بار جیل جاتا ہے وہ اتنا بڑا سیاستدان ہوتا ہے. تو یہ چیز ہے. ہاں اگر کسی اور مقدمے میں ان کو گرفتار نہیں کیا گیا تو یہ ایک اہم ترین اعلان بھی عمران ریاض خان کی طرف سے آ سکتا ہے. شیر افضل مروت صاحب نے ایک بڑی تھک سی لائن بنائی ہے, اور بلکہ بتائی ہے. وہ جو لوگ کہتے تھے نا کہ بھائی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کوئی رابطہ ہی نہیں ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, کوئی ایسی بات ہو یا کوئی ایسی چیز ہو, ان کو ایک شٹ اپ کال ہے جی. اور وہ شٹ اپ کال زبردست ہے جی. شیر افضل مروت صاحب کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کچھ نہ کچھ ہمارا رابطہ ہے, لیکن شرائط ہماری سوچ, ہماری فکر, ہمارا نقطہ نظر اور ہمارے نظریے سے مطابقت نہیں رکھتی. اسٹیبلشمنٹ نے جو ہمیں شرائط دی ہیں وہ مطابقت نہیں رکھتی, اور شرائط ظاہری بات ہے وہی ہوں گی مائنس عمران خان باہر چلے جائیں اور سیاست میں نہ رہیں. وہی شرائط جو میاں محمد نواز شریف صاحب سے متعلق ایک زمانے میں تھی. یعنی ڈیل نہیں بدلتی پاکستان میں, بندے بدلتے ہیں. جی ڈیل کے الفاظ وہی ہوتے ہیں کم و بیش. تو میرا خیال ہے کہ ان لوگوں کو کم از کم سمجھ آ گئی, باور ہو گیا کہ نہیں باتیں شاتیں چل رہی ہیں اسٹیبلشمنٹ اور پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے. اچھی بات انہوں نے کی شیر افضل مروت صاحب نے, انہوں نے کہا ہم نے مخالفین سے متعلق یہ سوچ رہے ہیں کہ وہ کب تک اسٹیبلشمنٹ کی بک میں رہیں گے. ہم یہ نہیں سوچ رہے کہ وہ کب تک رہیں گے, ہم یہ انتظار نہیں کریں گے کہ ان کی اسٹیبلشمنٹ سے لڑائی ہو. ہم کوشش کریں کہ مفاہمت ہو جس سے ملک کا فائدہ ہو. اور جو لوگ حالات کنٹرول کرنے کی, جی ہاں جو لوگ حالات کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں بے شک وہ بہت طاقتور ہیں مگر خدا نہیں ہے. یہ پرسپل سٹانس میں انہوں نے بتا دیا. ٹھیک ہے جی, ہم عوام کے پاس ہی جائیں گے اور عوامی نمائندے جتنے سیاستدان ہیں ان تمام سے بات کریں گے, ان تمام جماعتوں سے بات کریں گے. ہم ان کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کٹی ہونے کا انتظار نہیں کریں گے, لڑائی ہونے کا انتظار نہیں کریں گے. وہ کام کریں گے جو پاکستان کے لیے اور پاکستان کی مفاہمانہ سیاست کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے, ملک کا فائدہ ہو جس سے. یہ چیز ہے. آج ایک سٹوری ہے جی جس نے بڑی دھوم مچائی بھی ہے, وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرنا بہت زیادہ ضروری ہے. پاکستان کا وزیر خزانہ ہے نا جی, جو بن رہے ہیں محمد اورنگزیب صاحب, جی ہاں ان سے متعلق, ان کی بڑی قربانیوں سے متعلق آج اخبار میں ذکر ہوا ہے جی. اور یہ ڈچ شہری ہیں, یعنی ہالینڈ کی شہریت رکھتے ہیں جی, اور یہ شہریت چھوڑے ہیں پاکستان کی وزارت خزانہ کے لیے جی. 3 کروڑ ماہانہ ان کی تنخواہ ہے جی. یہ وہ تنخواہ بھی چھوڑیں پاکستان کی وزارت خزانہ کے لیے. اور ظاہری بات ہے پہلا جو اجلاس ہوا تھا معاشیت سے متعلق, اس میں اسحاق ڈار صاحب نہیں تھے, یہ موجود تھے, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ بس نواز شریف صاحب سے ملاقات ہوگی اور نواز شریف صاحب اس کی اجازت دے دیں گے. اور ہاں یہ ضرور ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کابینہ کا حصہ ہوں گے, کوئی نہ کوئی عہدہ ہوں گے. تو ہاں باقی جو کہہ رہے کہ نہیں ابھی بھی اسحاق ڈار صاحب وزارت خزانہ کے ہوں گے, تو نہیں, وہ آئیں بائیں شائیں اور کچھ بھی نہیں ہے. تو بہرحال اگر میں مسلسل شک کی بنیاد پہ دیکھوں تو پاکستان میں ویسے بھی زیادہ تر وزیر خزانہ نہ IMF کے نمائندے ہی رہے ہیں, مگر یہ 3 کروڑ کی تنخواہیں چھوڑ دینا اور شہریت چھوڑ دینا, پاکستان سے اتنی محبت, آپ مجھے بتائیں, میں نہیں شک کرتا. کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور بتائیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.